आदाब, आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। रूस यूक्रेन जंग की तबाही के दुनिया भर पर पड़ेंगे असरात, पहले ही खाम तेल की कीमत में हो गया इजाफा। उत्तर प्रदेश में चौथे मरहले की पोलिंग, अवाम हक राय से कर रहे हैं इस्तेफादा। अनीस खान कत्ल में मुलविस 3 मुलाजिमीन पुलिस मुअत्तल, तुलबा के एहतजाज के दौरान कार्रवाई। ज़नखे भी अब गोद ले सकते हैं बच्चे, इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला। हैदराबाद के करमन घाट इलाके में कशीदगी, जानवरों की मुंतकिली को रोकने गांव रक्षकों की कोशिश के बाद 2 ग्रुप्स में तसादुम। और मोहब्बत के नाम पर धोखाधड़ी का अंजाम, लड़की ने नौजवान की सरेआम कर दी पिटाई। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेशकर्ता हैं अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। उत्तर प्रदेश असेंबली इंतखाबात के चौथे मरहले की पोलिंग शुरू हो गई है। चौथे मरहले में 59 नशिस्तों पर मजमूई तौर पर 624 उम्मीदवार मैदान में हैं, जिनमें 61 मुस्लिम उम्मीदवार हैं। इस मरहले में 91 खवातीन उम्मीदवार भी हैं, जिनमें 10 मुस्लिम खवातीन शामिल हैं। लखीमपुर खेरी में राय दहिंदों की लंबी लंबी कतारें देखी जा रही हैं। इस दरमियान बीएसपी सरबराह मायावती ने लखनऊ में वोट डाला। उन्नाव और हरदोई में ईवीएम में खराबी की शिकायत मौसूल हुई है। उत्तर प्रदेश के डोमरियागंज असेंबली हलके से इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले बीजेपी के रुकने असेंबली राघवेंद्र प्रताप सिंह की एक वीडियो क्लिप वायरल हो रही है, जिसमें उन्हें ये कहते हुए सुना जा सकता है कि जो हिंदू मुझे वोट नहीं देंगे उनकी रगों में मुस्लिम खून है। वीडियो में रुकने असेंबली को नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल भी करते हुए सुना जा सकता है। राघवेंद्र सिंह के खिलाफ पुलिस में दूसरा मुकदमा दर्ज किया गया है। अपने हामियों से किताब में सिंह को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि जो लोग उन्हें या बीजेपी को वोट नहीं देते वो गद्दार हैं और वो जानने के लिए डीएनए टेस्ट कराएंगे कि आया ऐसे वोटर्स हिंदू हैं या मियाँ लोग। सीएए और दीगर तहरीक में मुतहर्रिक रहने वाले आलिया यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म अनीस खान के कत्ल के मामले में 3 मुलाजिमीन पुलिस को मुअत्तल कर दिया गया है। अनीस के कत्ल के खिलाफ कोलकाता में कई तुलबा तंजीमों ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया और आला सतही जांच का मुतालबा किया। आलिया यूनिवर्सिटी के तुलबा ने कल जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरा किया था। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि अब ट्रांसजेंडर्स यानी तीसरी जिन्स के लोग भी बच्चे को गोद ले सकते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने तबसरा भी किया कि बच्चे को गोद लेने के लिए शादी का रजिस्ट्रेशन जरूरी नहीं। एक ट्रांसजेंडर रीना और इसके शौहर की जानिब से दाखिल दरखास्त पर हाई कोर्ट ने कहा कि सिंगल माँ बाप हिंदू एडॉप्शन एंड मेंटेनेंस एक्ट 1956 के तहत किसी भी बच्चे को गोद ले सकता है। जस्टिस डॉक्टर कौशल जयेंद्र ठाकुर और जस्टिस विवेक वर्मा की बेंच ने ये हुक्म दिया। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि यूक्रेन से मुताल्लिक अमन माहिदा अब बाकी नहीं रहा। मॉस्को में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर पुतिन का कहना था कि अमन माहिदे को पूरा करने के लिए कुछ भी नहीं बचा। खबर रसा एजेंसी के मुताबिक रूसी सदर ने कहा, माहिदा खत्म होने का जिम्मेदार यूक्रेन है। उन्होंने मजीद कहा कि मॉस्को ने यूक्रेन के डोनेट्स्क और लुहांस्क के इलाकों में 2 अलग होने वाली जमहूरिया को तस्लीम किया है। इसके फौरी बाद रूसी फौजी गाड़ियां इन इलाकों में दाखिल हो गईं। रूस यूक्रेन तनाज़े के दरमियान हिंदुस्तानी तुलबा की वतन वापसी का सिलसिला शुरू हो गया है। कल देर रात गए 256 हिंदुस्तानी तुलबा इंदिरा गांधी बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर पहुंचे। तुलबा के वालिदीन एयरपोर्ट के बाहर इंतजार कर रहे थे। मुतादिद वालिदीन की आंखों में खुशी के आंसू थे। ख्याल रहे कि यूक्रेन में 20,000 से ज्यादा हिंदुस्तानी तुलबा और शहरी मुकीम हैं। यूरोपीय यूनियन ने कहा है कि रूस की जानिब से यूक्रेन के 2 इलाकों को तस्लीम करने की कार्रवाई के खिलाफ इख्तिसादी पाबंदियों के पहले पैकेज का आज ऐलान किया जाएगा। ये बात यूरोपियन कमीशन के सदर
اور کونسل کے صدر نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٹویٹر کے ذریعے بتائی۔ اگر روس اور یوکرین کے درمیان جنگ ہوئی تو اس سے تباہی سے دنیا کے کئی ممالک متاثر ہوں گے۔ یوکرین روس تنازع کے باعث آنے والے دنوں میں مہنگائی مزید بڑھ سکتی ہے۔ اس تنازع کی وجہ سے بین الاقوامی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت $95 فی بیرل سے تجاوز کر گئی ہے۔ یہ تقریباً 8 سال کی ریکارڈ اونچی قیمت ہے۔ خام تیل کی قیمت بڑھنے کی وجہ سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کا امکان ہے۔ کسی ملک میں مہنگائی بڑھے گی تو عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی بھی مشکل ہو جائے گی۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ روس گیہوں برآمد کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے اور یوکرین اس حوالے سے 5ویں نمبر پر ہے۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل کی اکیڈمی آف پولیس سے 40 خواتین پولیس افسران نے گریجویشن مکمل کر لیا۔ طالبان کے ایک سینئر عہدیدار سہیل شاہین نے ٹویٹر پر ایک ویڈیو جاری کیا جس میں انہوں نے بتایا کہ 40 خواتین پولیس عہدیداران نے کابل اکیڈمی آف پولیس سے گریجویشن مکمل کر لیا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر پر جاری بیان میں کہا کہ یہ خواتین افسران انشاءاللہ ایک دن آزادانہ افغانستان میں اپنے عوام اور ملک کی خدمت کے لیے ملک کی سیکورٹی فورسز میں شامل ہونے جا رہی ہیں۔ اسرائیل کی عدالت عظمیٰ میں مستقل جج کی نشست پر مسلمان جج خالد کاکوب کو مقرر کیا گیا ہے۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق صہیونی ریاست میں کسی مسلمان جج کی تعیناتی کا یہ پہلا واقعہ ہے۔ اسرائیل میں 20% سے زائد شہری عرب ہیں۔ سال 2003 کے بعد عرب جج کو اعلیٰ عدالت میں ذمہ داری دی گئی ہے، جبکہ اس سے قبل تعینات ہونے والے تمام عرب جج عیسائی مذہب سے تعلق رکھتے تھے۔ کرناٹک سے شروع ہونے والا حجاب تنازع مختلف ریاستوں کے بعد اب گجرات بھی پہنچ گیا۔ یہاں کے شہر سورت کے ایک اسکول میں باحجاب مسلم طالبات کے خلاف سخت گیر ہندو تنظیم وشو ہندو پریشد نے احتجاج کیا۔ پولیس نے تنازع کو مزید بڑھنے سے روکنے کے لیے ہندو تنظیم کے 15 کارکنوں کو حراست میں لے لیا۔ پولیس نے آس پاس کے علاقوں میں چوکسی بڑھا دی ہے تاکہ ماحول خراب نہ ہو۔ حیدرآباد کے علاقے کرمن گھاٹ میں کل رات کشیدگی پھیل گئی۔ فوری طور پر موصولہ اطلاعات کے مطابق کل رات بعض افراد گاڑی میں بڑے جانور منتقل کر رہے تھے۔ اطلاع ملنے پر خود کو گاؤں رکشک ظاہر کرنے والوں نے ایک گاڑی میں ان کا پیچھا کیا، جس پر جانور لے جانے والی گاڑی نے اس گاڑی کو ٹکر دے دی۔ دونوں گاڑیوں میں سوار افراد ایک دوسرے سے متصادم ہو گئے۔ بعد ازاں گاؤں رکشک مقامی مندر میں جمع ہو گئے اور بتایا کہ ان پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ اس واقعے کے بعد علاقے میں کشیدگی پھیل گئی اور صورتحال کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے پولیس کی بھاری جمعیت کو متعین کر دیا گیا۔ حالات پرامن بتائے گئے ہیں۔ آج بھی پولیس کی بھاری جمعیت وہاں متعین ہے۔ فلم اداکار پرکاش راج تلنگانہ کے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کی جانب سے بی جے پی مخالف اتحاد تیار کرنے کی کوششوں میں ایک اہم شخصیت کے طور پر ابھرے ہیں۔ اداکار اتوار کو ممبئی میں مہاراشٹر کے چیف منسٹر ادھو ٹھاکرے اور نیشنلسٹ کانگریس پارٹی کے رہنما شرد پوار کے ساتھ KCR کی ملاقات کے دوران موجود تھے۔ یہ بھی قیاس آرائیاں ہیں کہ ان کو راجیہ سبھا کا رکن بنایا جائے گا۔ آئندہ تعلیمی سال سے سرکاری اسکولوں کے طلباء 2 زبانوں میں نصابی کتابیں پڑھ اور سیکھ سکتے ہیں۔ محکمہ اسکولی تعلیم دیگر مضامین کے لیے 2 زبانوں میں نصابی کتابیں فراہم کرنے کا منصوبہ بنا رہا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ نصابی کتابیں 2 زبانوں میں دستیاب ہوں گی۔ مثال کے طور پر تیلگو میڈیم میں سبق کے ہر صفحے کا انگریزی میں بھی سبق ہوگا۔ اسی طرح ہندی اور اردو میڈیم کے طلباء کے لیے ایک ہی موضوع بالترتیب ہندی اور انگریزی دونوں زبانوں اور اردو اور انگریزی زبانوں میں دستیاب ہوگا۔ تیلگو فلم ٹھاگور میں مردے کے علاج کا سین آپ کو یاد ہی ہوگا۔ اسی طرح کا ایک واقعہ حیدرآباد میں پیش آیا۔ شمس آباد کے خانگی ہاسپٹل میں زیر علاج مریض کی موت پر اس کے رشتہ داروں نے انتظامیہ پر رقم کے لیے مردے کے علاج کا الزام عائد کیا۔ تفصیلات کے مطابق 18 سالہ مدھو ساکن اومنتلا ضلع رنگا ریڈی نے 16 فروری کو کیڑے مار دوا پی کر خودکشی کی کوشش کی تھی۔ اسے علاج کے لیے شمس آباد کے خانگی ہاسپٹل میں شریک کیا گیا، جہاں وہ 2 دنوں تک زیر علاج رہا۔ بعد ازاں اس کی موت کی تصدیق کی گئی۔ متوفی کے رشتہ داروں نے الزام عائد کیا کہ نوجوان کی موت کے بعد علاج کا ڈرامہ کرتے ہوئے ہاسپٹل کے انتظامیہ کی جانب سے زائد از 2 لاکھ روپے وصول کرنے کے بعد اس کی موت کی اطلاع دی گئی۔ غور سے دیکھیے کون ہے اس شخص، کیوں پیٹ رہا ہے، اس نے ایسا کیا گناہ کیا کہ لڑکی اسے بڑے ڈنڈے سے پیٹ رہی ہے
और वो डर से तड़पता हुआ इधर उधर भाग रहा है। वो लड़की को रोकने की हिम्मत भी जुटा नहीं पा रहा है। आइए जानते हैं इसका क्या कसूर है, कौन है नौजवान और इसे लड़की क्यों पीट रही है। ये वाकया रियासत आंध्र प्रदेश के जिले करनूल का है। इस लड़की का नाम मुन्नी है और नौजवान का नाम शेखर बताया गया है। इसने लड़की से शादी का वादा करके इसे मोहब्बत के नाम पर धोखा दिया। कल मंदिर के सामने लड़की ने बुजुर्गों की मौजूदगी में शेखर की सरेआम पिटाई कर दी। खबरजी वो पुलिस से भी रुजू हुई थी। जब पुलिस ने उसे अपने आशिक के खिलाफ शिकायत करने का मशवरा दिया तो लड़की ने इनकार कर दिया। इसका मुतालबा ये था कि बस इसकी शादी इसके आशिक से करवा दी जाए। पुलिस ने शेखर की काउंसलिंग की लेकिन वो नहीं माना, जिस पर दिलबर्दाश्ता लड़की ने खुदकुशी की कोशिश की थी। बादशाह वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुई और कल उसने शेखर को सबके सामने पीट दिया।